आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की अमरीकी वज़ीर दिफा से मुलाकात बाहमी दिलचस्पी के उमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। आलमी शराकत दारों के ताउन से सैलाब ज़दगान की जल्द बहाली मुमकिन होगी। सिपह सालार अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर और नायब वज़ीर ख़ारिजा से भी मुलाकात हुई। ISPR शहबाज शरीफ की ये यानी मैं उस जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी यही होगी कि बड़े मियाँ साहब यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब अल्लाह करे कि ये सब चीज़ें इंशाल्लाह जल्दी हो और अगले इलेक्शन में ही शुड बी दी लीड जो है एज प्राइम मिनिस्टर लीड पर्सन पाकिस्तान के लिए। पूरी पार्टी की ख्वाहिश है अगले इलेक्शन में नवाज शरीफ वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार होंगे। शहबाज शरीफ की भी यही ख्वाहिश है। नवाज शरीफ की टीम में मरियम नवाज का कलीदी किरदार होगा। IMF से बातचीत के लिए प्लान तैयार, किसी को फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। इमरान खान डील और ढील की पैदावार, मुझे ना छेड़ें वरना छोड़ूंगा नहीं। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार के प्रोग्राम ऑन द फ्रंट में ख़ुसूसी गुफ्तगू। नवाज शरीफ का रास्ता अब अल्हम्दुलिल्लाह साफ है। सिर्फ अब एक एप्लीकेशन देनी है कोर्ट में कि क्योंकि ये साबित नहीं हो सका जो उन पे झूठा इल्ज़ाम लगाया गया था। टाइमिंग का फैसला अल्लाह ताला को पता है, मियाँ साहब आप खुद करेंगे, लेकिन वो बहुत जल्द अपने वतन वापस आएंगे। नवाज शरीफ का रास्ता साफ, अब अदालत में दरख्वास्त देंगे, टाइमिंग का फैसला वो खुद करेंगे। कानून के शिकंजे में गर्दन फंसने लगती है तो माफ़ी मांग लेते हैं। इमरान ने नाअहली से बचने के लिए खातून जज से माजरत की। ऐवान सदर में खुफिया मुलाकातें करने वाला NRO मांग रहा है। उनके तमाम केसेस का बाप फॉरेन फंडिंग केस है जो साइफर से भी लिंक होता है। मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, लीगी रहनुमा की लाहौर हाई कोर्ट भी आमद, पासपोर्ट वापस मिल गया। इमरान खान ज़मीन पर सबसे बड़ा झूठा, साबिक वज़ीर आज़म ने बगैर किसी वजह के अमरीका के साथ ताल्लुकात को नुकसान पहुँचाया। चेयरमैन PTI ने माशरे में ऐसी तकसीम फैलाई जो पहले कभी नहीं थी। इमरान खान को अपने तमाम दानिस्ता मुजरिमाना इक़दामात के लिए जवाबदेह होना पड़ेगा। नवाज शरीफ ने मुझे फैसले करने की मुकम्मल आज़ादी दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बरतानवी अखबार को इंटरव्यू। ऑडियो लीक्स की तहक़ीक़ात के लिए 12 रुकनी आला इख्तियाराती कमीशन तश्कील। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह सरबराह मुक़र्रर। वफ़ाक़ी वज़रा मौलाना असद महमूद, अमीनुल हक, शेरी रहमान, आज़म नज़ीर तारड़ भी शामिल। DGISI भी कमेटी का हिस्सा। पहला इजलास आज होगा। वज़ीर आज़म हाउस की साइबर सिक्योरिटी से मुताल्लिक़ प्रोटोकॉल्स का जायज़ा लिया जाएगा। वफाकी हुकूमत का लॉन्ग मार्च से सख्ती से निमटने का फैसला, किसी सूरत शुरका को इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। वज़ीर दाखिला की ज़ेर सदारत अहम इजलास में इत्तफाक। इस्लामाबाद और सिंध पुलिस समेत रेंजर्स और FC की खिदमत तलब। सरकारी इमारतों और डिप्लोमेटिक एनक्लेव की सिक्योरिटी पाक फौज के हवाले करने का फैसला। असलहा रखने पर भी मुकम्मल पाबंदी होगी। तसल्ली बख्श फार्मूला बना लिया राना सनाउल्लाह। वो इस्लामाबाद पे हमलावर होना चाहते हैं। बड़ा तसल्ली बख्श फार्मूला उनके लिए तैयार किया है। खातर जमा रखें, वो आने वाले बने, उनकी पूरी खातर मदारत होगी। वो जहाँ से निकलेंगे वहीं पे धकेल के आएंगे। वज़ीर आज़म से मुलाकात में किसानों के मुतालिबात तस्लीम। 7 रोज़ से इस्लामाबाद में जारी धरना ख़त्म। ज़राई शोबे की तरक्की के लिए अगले हफ्ते तारीख़ी किसान पैकेज लाएंगे। वज़ीर आज़म का ऐलान। शहबाज शरीफ की मुतल्लिका कमेटी को किसान रहनुमाओं से मिलकर काबिल अमल सिफारिशात जल्द पेश करने की हिदायत। ताहयात नाअहली का आर्टिकल 62 1F काला कानून है। ताहयात नाअहली के हुक्म को कलअदम करार दे भी दे तो हक़ाइक़ वही रहेंगे। सवाल बस ये है कि इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहली का हुक्म दे सकता है या नहीं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के फैसल वादा की ताहयात नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत के दौरान रिमार्क्स।
مانی لانڈرنگ ریفرنس میں وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے بڑا ریلیف، احتساب عدالت نے مستقل حاضری معافی کی درخواست قبول کر لی، نمائندہ مقرر کرنے کی اجازت، حمزہ شہباز کی مستقل حاضری معافی کی درخواست پر نیب سے جواب طلب۔ عمران خان اپنی سیاست چمکانے کے لیے ریاست پر حملے کر رہے ہیں، بیرونی سازش کا جھوٹا بیانیہ گھڑا گیا، سارفٹو عمران خان کی جیب میں تھا، گم کیسے ہو گیا، دوسروں کو چور کہنے والا خود بہت بڑا چور نکلا، معاون خصوصی عطا طارق۔ استعفوں کے معاملے پر غیر قانونی رویہ اختیار کیا گیا، کوشش کی جا رہی ہے قانون توڑ کر تحریک انصاف میں درار ڈالی جائے، ہم یہاں تک کیسے پہنچے، آڈیو لیکس میں سب موجود ہے، پاکستان کو سیاسی اور معاشی بحران سے نکالنے کے لیے انتخابات ناگزیر، اسد عمر۔ عمران خان کی کال ناگزیر، تاخیر کی گنجائش نہیں، اقتدار کے بھوکوں کا جمعہ بازار لگا ہے، مفتاح کو اپنے رشتہ دار سے تبدیل کروانا اور گھر کی بات گھر میں ہی رکھوانا تھا، مسئلہ اپنے کیسز ختم کرانا تھا، مہنگائی اور غریب ایک بہانہ تھا، شیخ رشید کی تنقید۔ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت، ابھی تک تو نیب کا موقف بھی آن ریکارڈ نہیں آیا، معلوم ہونا چاہیے کیا نیب علیحدہ موقف اپنائے گا، خواجہ حارث کے دلائل، ہم نے صرف بنیادی حقوق اور آئین کی خلاف ورزی کو دیکھنا ہے، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ یوسف رضا گیلانی نے رولز کے برعکس توشہ خانہ سے 4 گاڑیاں دیں، سابق وزیر اعظم نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا، انہیں سینٹ سے ڈی سیٹ کیا جائے، اعظم سواتی نے پیپلز پارٹی رہنما کے خلاف ریفرنس چیئرمین سینٹ کو جمع کرا دیا۔ بلوچستان کابینہ میں اپوزیشن جماعتوں کی شمولیت کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا، وزیر اعلیٰ عبدالقدوس پزنجو کی اختر مینگل اور مولانا واسع سے علیحدہ ملاقاتیں، جے یو آئی 4 وزارتیں اور 1 مشیر کے مطالبے پر قائم، کابینہ میں شامل اتحادیوں اور اپنی جماعت کے ارکان سے وزارتیں واپس نہیں لے سکتا، وزیر اعلیٰ کا موقف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے خواتین ایم پی ایس کی ملاقات، عوامی فلاح و بہبود کے لیے تجاویز پیش، پرویز الہی کی قابل عمل تجاویز پر عمل درآمد کی یقین دہانی، خواتین کو عملی میدان میں یکساں مواقع فراہم کرنا ترجیح، وزیر اعلیٰ نے خاتون ایم پی اے کی طرف سے سہاوا میں ڈیم کی تجویز پر رپورٹ مانگ لی۔ روپے کی چڑھائی، ڈالر کی پسپائی، مزید ₹1.65 کمی، انٹر بینک میں ڈالر $225.64 پر بند، بیرونی قرضوں میں 1800 ارب روپے کی کمی، اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے سستا ہو کر $228.50 کا ہو گیا۔ فزکس کا نوبل انعام امریکی، فرانسیسی اور آسٹریا کے سائنسدانوں کے نام، تینوں سائنسدانوں کو کوانٹم میکینکس میں دریافتوں پر مشترکہ انعام سے نوازا گیا، کے نوبل انعام کا اعلان جمعے کو ہوگا۔ پاکستان میں ایک بار پھر انٹرنیشنل ریسلرز کی تگڑی انٹری، ناگا میں بادشاہ خان، تانیاون، پہلوان خان اور ایڈم فلیکس کے سپر ایکشن، رنگ آف پاکستان کا آج ملتان میں پہلا زور کا جوڑ پڑے گا، سیلاب متاثرین کی امداد کا بھی اعلان۔ پاکستان کے لیجنڈری اداکار سہیل احمد کی غیر ملکی فلموں میں انٹری، سہیل احمد کینیڈین پنجابی فلم بابے بھنگڑا پاندینے میں جلوہ گر، سہیل احمد کی 7 فلمیں دلجیت دوسانجھ، سرگن مہتا مرکزی کرداروں میں شامل، ٹریلر فلم شائقین میں سپر ہٹ، مووی آج ریلیز ہوگی۔ اور کینیڈین پنجابی فلم میں کام کرنا اعزاز کی بات، کہانی اور کامیڈی کو حالات کے مطابق ڈھالا گیا، بابے بھنگڑا پاندینے بہت خوبصورت اور فیملی فلم ہے، اسے ضرور دیکھنے آئیں، لیجنڈ اداکار سہیل احمد کی اپنے چاہنے والوں سے اپیل۔
دلجیت دوسانجھ اور شاگن مہتا نے بھی سہیل احمد کے ساتھ کام کو اعزاز قرار دیا۔